फैसलाबाद के शायकीन क्रिकेट बड़ी उम्मीदें लगा कर आए थे बाबर आजम से, और जैसे ही बाबर आजम आउट हुए उन्होंने जाना शुरू कर दिया। अब बाबर आजम को अपनी टेक्निक पर काम करना पड़ेगा, ख़ास तौर पर जो लेफ़्ट आर्म स्पिनर्स के ख़िलाफ़ बाबर आजम जिस तरीके से आउट हो रहे हैं। हसन नवाज़ को क्यों ज़ाया किया जा रहा है? हसन नवाज़ ओपनर हैं, उन्हें चौथे नंबर पे लाए, अब सातवें नंबर पर अगर वो बैटिंग करने के लिए आ रहे हैं, उनका कॉन्फिडेंस वैसे ही ख़त्म कर दिया है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। अपने यूट्यूब चैनल MIB स्पोर्ट्स पर मैं हूं मिर्ज़ा इकबाल बेग। पाकिस्तान ने जनूबी अफ्रीका के ख़िलाफ़ फैसलाबाद में खेला गया पहला वनडे इंटरनेशनल मैच एक इंतहाई दिलचस्प मुकाबले के बाद आखिरी ओवर में 2 गेंदें कबल 2 विकेटों से जीतकर सीरीज़ में 1-0 की सबकत हासिल कर ली। लेकिन इस फतह से पाकिस्तान को अपनी बैटिंग लाइनअप की क़ुव्वत का बखूबी अंदाज़ा हो गया होगा। अगर ओपनर्स फ़खर जमान और साइम अयूब के दरमियान ओपनिंग पार्टनरशिप ना होती तो पाकिस्तान के लिए मुश्किल हो सकती थी। इन दोनों ओपनर्स ने बड़ी अच्छी बैटिंग का मुजाहरा किया और इन दोनों ओपनर्स ने 87 रन की ओपनिंग पार्टनरशिप फराहम की। और फिर उसके बाद जब 105 रन के स्कोर पर पाकिस्तान के तीसरे बैट्समैन बाबर आजम आउट हुए तो उस वक्त ऐसा लग रहा था कि पाकिस्तानी टीम मुश्किल से 2-4 होगी। लेकिन फिर उसके बाद मोहम्मद रिजवान, जिन्हें कप्तानी से हटाया गया है, जिन्होंने सेंटर कॉन्ट्रैक्ट पर दस्तखत नहीं किए थे, उन्होंने सलमान अली आगा के साथ मिलकर जो पार्टनरशिप की और उस पार्टनरशिप की बदौलत 91 रन की जो पार्टनरशिप थी उसकी बदौलत पाकिस्तानी टीम इस मैच में आई। अगरचे पाकिस्तान ने टॉस जीत कर साउथ अफ्रीका को पहले बैटिंग करने की दावत दी थी। फैसलाबाद की पिच के बारे में यही कहा जाता है कि बैट्समैनों के लिए साजगार साबित होती है, लेकिन आज स्पिनर्स की बाज़ गेंदें खासा टर्न हुई और पाकिस्तान की जानिब से अबरार अहमद ने 3 खिलाड़ियों को आउट किया और इसी तरीके से साउथ अफ्रीकन स्पिनर्स फॉर्च्यून, लिंडा और उनके अलावा डोनोवन फरेरा, उन्होंने भी गेंद को टर्न कराने में, ब्रेक कराने में, स्पिन कराने में बड़ा वाइटल रोल प्ले किया। लेकिन बदकिस्मती रही, साउथ अफ्रीका की नातजुर्बाकारी उनके आड़ी आई और पाकिस्तान की तजुर्बाकार टीम थी, तो इसलिए साउथ अफ्रीका ने पाकिस्तान को इस मैच में जो है टफ़ टाइम तो दिया लेकिन कामयाबी हासिल नहीं की। साउथ अफ्रीका के बैट्समैन ब्रेविस कि जो जारहाना अंदाज से बैटिंग करते हैं वो आखिरी लम्हे पर अनफिट हो गए, अब वो सीरीज़ से बाहर हो गए और नौजवान खिलाड़ियों पर भरोसा किया। लेकिन क्या बैटिंग की आज प्रीटोरियस ने, जो कि 19 साल के हैं, साउथ अफ्रीका के बैट्समैन, और उनके अलावा क्विंटन डिकॉक जो बड़े तजुर्बाकार हैं, इन दोनों ने निस्फ सेंचुरियाँ बनाई। और पाकिस्तान की जानिब से अगरचे शाहीन शाह अफरीदी ने नई गेंद की, लेकिन शाहीन शाह अफरीदी को आखिर में सिर्फ 1 विकेट मिली। 3 विकेटें नसीम शाह के हिस्से में आई, 3 खिलाड़ियों को अबरार अहमद ने आउट किया। और पाकिस्तान की जानिब से अगर आप देखें तो सलमान अली आगा ने भी 3 ओवर्स में उन्होंने 30 रन दिए, खासे महंगे साबित हुए। नसीम शाह ने 40 रन देकर 3 खिलाड़ियों को आउट किया और कप्तान शाहीन शाह अफरीदी ने 55 रन दिए और 10 ओवर्स में और 1 विकेट वो हासिल कर सके। जबकि मोहम्मद नवाज़ भी खासे महंगे साबित हुए, उनके 10 ओवर्स में 45 रन बने। लेकिन साइम अयूब जो है वो एक स्पिनर का रूप धारते जा रहे, उन्होंने 2 विकेटें हासिल की 39 रन देकर। तो इस तरह जनूबी अफ्रीका ने पाकिस्तान के ख़िलाफ़ जिस तरह से बैटिंग की, लग रहा था जब एक मरहले पर जनूबी अफ्रीका की जो ओपनिंग पार्टनरशिप हुई 98 रन की, उसके बाद ऐसा लग रहा था कि जनूबी अफ्रीकन टीम 300 से ज़्यादा रन बनाने में कामयाब होगी। लेकिन बाद में पाकिस्तानी बॉलर्स ने जो है वो मैच पर गिरफ्त मजबूत की। मिडिल ऑर्डर बैटिंग जो थी साउथ अफ्रीका की काम नहीं कर सकी और साउथ अफ्रीका की पूरी टीम आखिरी ओवर की पहली गेंद पर 263 रन बनाकर आउट हुई। अगर 15 या 20 रन साउथ अफ्रीका ज़्यादा बनाता तो उसके इस मैच में कामयाबी के इम्कानात रोशन हो जाते। लेकिन पाकिस्तान की जानिब से तजुर्बाकार मोहम्मद रिजवान ने एक मरतबा फिर अपने तजुर्बाकार होने का, पाकिस्तान की मिडिल ऑर्डर बैटिंग के अहम सतूत होने का सबूत फराहम किया और उन्होंने निस्फ सेंचुरी की। उन्होंने सलमान अली आगा को भी खिलाया। रिजवान का बड़ा तजुर्बा है और सलमान अली आगा जो कि T20 के नाकाम बैट्समैन है, लेकिन आज उन्होंने बड़ी अच्छी बैटिंग का मुजाहरा किया, 62 रन स्कोर किए और मोहम्मद रिजवान ने 55 रन बनाए। उसके अलावा जो ओपनिंग पार्टनरशिप हुई
87 رنز کی، جس میں 45 رنز فخر زمان کے اور 39 رنز سائم ایوب کے شامل تھے. لیکن پاکستان کی مڈل آرڈر بیٹنگ بالکل اسی طریقے سے جس طریقے سے لاہور کے تیسرے T20 میں پاکستان کی مڈل آرڈر بیٹنگ جو تھی وہ جد و جہد میں مصروف نظر آئی. بالکل وہی کہانی یہاں فیصل آباد میں بھی دہرائی گئی کہ پاکستان کے مڈل آرڈر بیٹسمین جب رضوان آؤٹ ہو گئے تو اس کے بعد مڈل آرڈر بیٹسمین جد و جہد میں مصروف نظر آئے. حسن نواز کو کیوں ضائع کیا جا رہا ہے؟ حسن نواز اوپنر ہیں، انہیں چوتھے نمبر پہ لائے، اب 7ویں نمبر پر اگر وہ بیٹنگ کرنے کے لیے آ رہے ہیں، ان کا کانفیڈنس ویسے ہی ختم کر دیا ہے. ایسا لگ رہا ہے کہ اگلے ایک آدھ میچ میں حسن نواز کو ڈراپ کر دیا جائے گا. پاکستان کو ایک اچھا بیٹسمین ملا تھا جس نے PSL میں بھی اچھی کارکردگی کا مظاہرہ کیا تھا اور وہ 4 نمبر پر سیٹ ہو گئے تھے، لیکن پھر انہیں T20 سیریز میں نچلے نمبروں پر بیٹنگ کرائی گئی اور آج بھی وہ 7ویں نمبر پر بیٹنگ کرنے کے لیے آئے. حسین طلعت کو ایز این آل راؤنڈر ٹیم میں شامل کیا گیا لیکن اسے ایک بھی اوور نہیں کرایا گیا. اگرچہ حسین طلعت بیٹنگ کرنے کے لیے آئے، انہوں نے 22 رن بنائے، لیکن اور پارٹنرشپ بھی ان کی کچھ بہتر ہوئی سلمان علی آغا کے ساتھ، لیکن حسین طلعت کا فائدہ کیا ہوا؟ ان کو حسن نواز سے بھی اوپر بھیجا گیا. اگر فہیم اشرف کھیلتے تو فہیم اشرف تو اتنے رنز بھی اسکور کر لیتے اور بولنگ کی بھی وہ فارم میں T20 سیریز میں مین آف دا سیریز قرار پائے تھے فہیم اشرف، لیکن ان کو آج کے میچ میں نہیں کھلایا گیا اور حسین طلعت کو موقع فراہم کیا گیا اور آخری 2 اوورز میں 13 رنز درکار تھے اور اگر اس اوور میں سیکنڈ لاسٹ اوور میں محمد نواز چھکا نہیں مارتے ڈونوون فریرا کو تو پاکستان کے لیے مشکل ہو سکتی تھی، کیونکہ آخری اوور میں پھر پاکستان کے لیے صرف 4 رنز باقی رہ گئے تھے. تو اس طرح پاکستان نے کامیابی حاصل کی 2 وکٹوں سے. اب سیریز کا جو دوسرا ون ڈے انٹرنیشنل میچ جو ہے وہ پرسوں یعنی کہ جمعرات کے دن اقبال اسٹیڈیم فیصل آباد میں کھیلا جائے گا. پاکستان کے جو فاسٹ بولر ہیں حارث رؤوف، ان پر 2 میچز کی پابندی لگ گئی ہے، ان کے 4 ڈی میرٹس پوائنٹس انہیں ملے، جس کی وجہ سے وہ جو بھارت کے خلاف جو ایشیا کپ میں جس طرح سے معاملہ ہوا تھا اس معاملے کو دیکھتے ہوئے ICC نے ان پر 2 میچز کی پابندی عائد کی ہے. تو حارث رؤوف تو نہیں ہوں گے. تو اب دیکھتے ہیں کہ اگلے میچ میں پاکستان کیا تبدیلیاں کرتا ہے. لیکن فیصل آباد میں یہ پہلا موقع تھا جب اتنا بڑا ہدف کسی ٹیم نے اسکور کیا، ورنہ اتنا بڑا ٹارگٹ کسی ٹیم نے اچیو نہیں کیا تھا اس سے پہلے. اور ویسے بھی 17 سال کے طویل عرصے کے بعد فیصل آباد میں جو ہے وہ پہلا کوئی انٹرنیشنل میچ کھیلا گیا. 16,000 سے زیادہ تماشائی موجود تھے اقبال اسٹیڈیم فیصل آباد میں اور پاکستان نے جو ٹارگٹ اچیو کیا 264 رنز کا 8 وکٹوں کے نقصان پر، وہ فیصل آباد میں کسی بھی ون ڈے انٹرنیشنل میچ میں کسی بھی ٹیم کی جانب سے ہدف کا تعاقب کرتے ہوئے بنایا جانے والا سب سے بڑا اسکور ہے. فیصل آباد میں آخری ون ڈے انٹرنیشنل میچ پاکستان اور بنگلہ دیش کے درمیان 2008 میں کھیلا گیا تھا اور اس کے بعد اب 17 سال بعد فیصل آباد کے شائقین کرکٹ بڑی امیدیں لگا کر آئے تھے بابر اعظم سے، اور جیسے ہی بابر اعظم آؤٹ ہوئے انہوں نے جانا شروع کر دیا. اب بابر اعظم کو اپنی ٹیکنیک پر کام کرنا پڑے گا، خاص طور پر جو لیفٹ آرم اسپنرز کے خلاف بابر اعظم جس طریقے سے آؤٹ ہو رہے ہیں. آج بھی LBW آؤٹ ہوئے، فرٹن نے انہیں آؤٹ کیا. تو اس حوالے سے اگر دیکھا جائے تو اور ٹیسٹ سیریز میں بھی وہ لیفٹ آرم اسپنر کا شکار بنے. بابر اعظم اچھے بیٹسمین ہیں، انہیں اپنی اس ٹیکنیک پر قابو پانا ہوگا. اب دیکھتے ہیں اگلے میچ میں، کیونکہ ساؤتھ افریقہ نے 3 اسپنرز کھلائے تھے، فرٹن اور اس کے علاوہ انہوں نے جارج لنڈا اور ڈونوون فریرا. تو اب دیکھتے ہیں اگلے میچز میں کیا ہوتا ہے. ہم آپ کو اس کے حوالے سے اپڈیٹ کرتے رہیں گے. دیکھتے رہیے MIB اسپورٹس.